Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, I would like to thank Jumpstart Pakistan and Lift Pakistan and the organizers of this event for having me here और मुझे एक मौका दिया उन्होंने कि मैं अपने ख्यालात का इजहार कर सकूं। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं बच्चों की तरबियत के हवाले से। मेरी ख़ुद की उम्र 12 साल है और अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल की उम्र में इस मुल्क के लिए मैंने बहुत कुछ किया और मेरी मकसद ये है कि मैंने और भी बहुत कुछ करना है अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान के लिए और इंशाल्लाह बड़े होकर एक लीडर बनना है ताकि इस कौम की जो नौजवान नस्ल है उनकी मैं तरबियत कर सकूं और उनको लीड कर सकूं। देखें बच्चों की तरबियत कैसे की जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक व्यू लेते हैं हमारी जो अपनी सोसाइटी है कि जो हमारे अपने जो एक ख़ास सोसाइटी होती है, चाहे वो पंजाब में है, चाहे वो केपी में है, चाहे वो सिंध में है, बलूचिस्तान में है, वहाँ पर बच्चों की तरबियत कैसी होती है। मैंने जब मोटिवेशनल स्पीकिंग एंड दीज ऑल थिंग्स इस सबसे पहले जब मुझे कुछ पता नहीं था और मैंने अपनी ज़िंदगी का एक मकसद सेलेक्ट नहीं किया था, जब मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं थी और जब मैं इस फील्ड में एंटर नहीं हुआ था, उससे पहले मैं जब तकरीबन 6-7 साल का था, मैं आप लोगों के साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैं जब 6-7 साल का था तो मेरा डेली रूटीन ये हुआ करता था कि मैं सुबह सवेरे 5 बजे उठता था, प्रिपरेशन करके स्कूल जाता था। स्कूल में 7 बजे स्कूल लगता था, 7 बजे से लेकर 2 बजे तक स्कूल में होता था। स्कूल में एक्टिविटीज़ क्या होती थी, इंग्लिश का पीरियड हो गया, उर्दू का पीरियड, मैथमेटिक्स का पीरियड, साइंस का पीरियड, उसके अलावा इस्लामियात का पीरियड, ये पीरियड्स गुजर जाते थे। कभी कभार गेम पीरियड होता था तो वो भी कोई सब्स्टिट्यूट टीचर आके गेम पीरियड हमसे छीन लेते थे और उसमें भी हम काम करने लग जाते थे। तो स्कूल में एक फ्रस्ट्रेशन सी थी हमारे। स्कूल में एक एनवायरनमेंट ऐसा था कि हम क्लास में बैठे होते थे तो हम काम कर रहे थे, तो हमारे जो दोस्त थे वो पीछे से चिल्लाते थे, चीखे लगाते थे, टीचर को तंग करते थे, अजीब से अल्फाज मुंह से निकालते थे। तो उससे नुकसान ये होता था कि वो बच्चा तो बोल रहा है लेकिन उसके इर्द गिर्द जो बाकी के बच्चे हैं वो भी उसे देख रहे हैं और वो भी उससे सीख रहे हैं और वो अल्फाज कल को उन बच्चों ने भी इस्तेमाल करना शुरू किया। सबसे पहला स्कूल में जो एनवायरनमेंट था, माहौल था, ख़राब था। दूसरा घर में आके माहौल हमारे सोसाइटीज़ में ऐसा होता है कि कभी कभार एक बच्चे की एग्जामिनेशन हो जाती है तो बच्चा 40 नंबर फॉर एग्जांपल उसके आते हैं तो माँ बाप आके कहते हैं 40 नंबर्स तुम्हारे आए हैं, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। वो चाचा के बेटे को देखो उसके 90 नंबर्स आए, वो मामू के बेटे को देखो उसके 98% आए, वो अपने कज़न को देखो उसका जो है वो उसने टॉप कर लिया है अपनी स्कूल्स में या उसने जो है टॉप कर लिया अपनी क्लास में, फर्स्ट पोजीशन उसने लिए, कहते हैं उससे कुछ सीखो। तो क्या होता था, हमें फील होता था कि यार हम कुछ नहीं कर सकते अपनी ज़िंदगी में, थोड़ी सी वो फ्रस्ट्रेशन टाइप से आ जाती थी, इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स में हम चले जाते थे। आजकल यही होता है, बच्चे एग्ज़ाम्स में कम नंबर लाते हैं, माँ बाप दूसरों के बच्चों को सुपीरियरिटी में ले जाके अपने बच्चों को इन्फीरियरिटी में छोड़ देते हैं कि जिससे वो बच्चा हमेशा ये सोचता है यार मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ करूँगा तो मेरे माँ बाप मुझे डांटेंगे, कुछ करूँगा टीचर्स गुस्सा करेंगे, कुछ करूँगा भाई बहन डांटेंगे, कुछ करूँगा जो चाचा है, मामा है, कजन्स है, सिबलिंग्स है, एनवायरनमेंट है, लोग मेरे ऊपर हंसेंगे, कुछ करूँगा सोसाइटी के लोग मेरे पे हंसेंगे और मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे सोसाइटी में। ये थॉट जो है एक बच्चे की जहन में बिल्ट होती रहती है और वो बच्चा इन्फीरियरिटी में चला जाता है, एक हाइपरटेंसिव माहौल के अंदर वो रह रहा होता है। फिर घर में और भी ढेर ज़्यादा ऐसे मसाइल होते हैं। कभी कभार अब्बू का बिजनेस में कोई लॉस हो जाता है, बिजनेस में नुकसान हो जाता है, गुस्सा आ जाता है, तो वो घर पे आते हैं, खाने की टेबल पे, खाने के मेज़ पे बच्चे भी बैठे हुए हैं, सब लोग घर के बैठे हुए अफराद, अब वो गुस्सा हो जाते हैं, कॉल पे फ़ोन पे गुस्सा हो जाते हैं, एक दूसरे को फ़ोन पे जो है गाली देते हैं या कुछ ऐसे अल्फाज निकालते हैं, तो वो छोटा बच्चा वहाँ पे बैठा होता है और वो सुन रहा होता है, नोट कर रहा होता है और वो बच्चा फिर वही एक्शंस को कॉपी करने की कोशिश करता है। आप लोगों ने ज़्यादा माँ बाप को देखा होगा कि वालिदैन शिकायत करते हैं, हमारे बच्चे शैतान क्यों हैं, हमारे बच्चे और बच्चों जैसे इंटेलिजेंट क्यों नहीं है, हमारे बच्चे नाफरमा बरदार क्यों हैं,
تو یہ چیزیں اسی لیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ بچہ بچپن سے اس ماحول کے اندر سب کو دیکھ رہا ہوتا ہے, ان کو سن رہا ہوتا ہے, اور وہی چیزیں کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور وہی چیزوں کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرتا ہے. دیکھیں, ہم کبھی کبھار کہتے ہیں نا کہ بچے کا دماغ سفید کاغذ جیسا ہوتا ہے, اس پہ جو کچھ لکھتے ہو وہ اس پہ پیسٹ ہو جاتا ہے. تو اسی طرح نیچر کین ناٹ بی چینجڈ. جو ماحول آپ بچپن سے ایک بچے کو دیتے ہو وہ بڑا ہو جائے گا, اس کو کاپی کرے گا, اس سے وہ ہٹ نہیں سکتا. بچپن سے ایک بچہ 5 سال کا ہے, ابو کو دیکھ رہا ہے غصہ کر رہا ہے, امی کو دیکھ رہا ہے جھوٹ بول رہی ہے, بھائی بہن کو دیکھ رہا ہے وہ جھوٹ بول رہے ہیں, کزنس کو دیکھ رہا ہے ایک دوسرے کے پیچھے باتیں کر رہے ہیں, غیبت کر رہے ہیں, وہ سوسائٹی کے لوگوں کو دیکھ رہا ہے نیگیٹو سائڈ پہ جا رہے ہیں, چیزوں کا غلط استعمال کر رہے ہیں. تو بچہ کیا کرے گا؟ بڑا ہوگا, بڑا ہو کے کیا کرے گا؟ انہی نیگیٹو چیزوں کو وہ بھی فالو کرنا شروع کرے گا. ہماری زیادہ تر سوسائٹی میں لوگ کمپلینٹ کرتے ہیں کہ ہم آگے کیوں نہیں بڑھ سکتے, ہمارے بچے کامیاب کیوں نہیں ہوتے. ہر ایک ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بیٹا سب سے آگے بڑھے, میرا بیٹا جو ہے سب سے ٹاپ پر جائے, میرا بیٹا دنیا میں سب سے ٹاپ پر ہو جائے, مطلب دنیا اس سے انسپائر ہو, لوگ اس کو کاپی کرنے کی کوشش کریں. لیکن فرق ایک جگہ پہ رہ جاتا ہے, اور وہ ہے بچے کی تربیت میں, نرشمنٹ میں. اب بچوں کی تربیت ہم کیسے کریں؟ یہاں پہ والدین بھی بیٹھے ہوں گے, میں ان کو یہ ایڈوائس دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے کہ وہ بھی بڑے ہوں, ان کے پاس زندگی کا ایک مقصد ہو, پیشن ہو, وہ پیشنیٹلی جو اپنا مقصد ہے اس کے اندر کام کرے, اپنی زندگی کو اپنے ہی صلاحیت کے اندر انویسٹ کرے, اور پراپر طریقے سے انویسٹ کرے, اور وہی انویسٹمنٹ سے وہ ایک بہت بڑی جو اچیومنٹ ہے اسے حاصل کرے, جسے ہم کامیابی کہتے ہیں اپنی زندگی میں. تو اس کو کیسے اچیو کریں, اس بچے کی تربیت کو ہم کیسے کریں؟ دیکھیں, بچوں کی تربیت میں جو سب سے بڑا کردار ہوتا ہے ماحول کا ہوتا ہے, انوائرمنٹ کا, بچوں کی سراؤنڈنگز کا. ایک بچہ ہے وہ اپنے ماحول میں اپنے ابو کو غصہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے تو اس کے اندر بھی عادت آئے گی وہ کیا؟ غصہ کرنے کی. ایک بچہ ہے وہ اپنے ابو کو نوٹ کرتا ہے کہ گھر میں فار ایگزامپل کوئی مہمان آتا ہے تو بچہ ابو کے پاس جاتا ہے کہ یہ مہمان آیا ہوا ہے, تو ابو کہتے ہیں اس کو جا کے بولو وہ گھر پہ نہیں ہے, مسجد گیا ہوا ہے اور موبائل اس کا گھر پہ رہ گیا ہے. تو جب باہر جاتا ہے وہ بچہ اسے بولتا ہے کہ میرا ابو گھر پہ نہیں ہے بلکہ وہ گھر پہ ہوتا ہے. تو اس سے بچہ یہاں پہ کیا سیکھتا ہے؟ جھوٹ. اسکول میں ماحول ایسا ہوتا ہے جس میں بچہ ہائپرٹینسولی وہ بڑا ہو رہا ہوتا ہے, اور ایک عجیب سے ماحول میں وہ بڑا ہو جاتا ہے. تو بچوں کی تربیت میں جو سب سے بڑا کردار ادا کرتی ہے, وائٹل رول پلے کرتی ہے, وہ ماحول ہے. جو ماحول آپ بچوں کو دیں گے اسی ماحول سے ایک بچہ سیکھے گا, ایکشنز کاپی کرنے کی کوشش کرے گا, اور اسی طرح اپنے آپ کو بلڈ کرنے کی کوشش کرے گا. فار ایگزامپل, ایک بچے کو ہم ماحول دیتے ہیں کہ جس کے اندر وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کو سیکھ رہا ہے, کہ جس کے اندر وہ بڑے بڑے انٹرپرینورز کی جو زندگی ہے ان کے بارے میں پڑھ رہا ہے, اسٹڈی کر رہا ہے, یا ان کے بارے میں سن رہا ہے, کہ جس کے اندر وہ فار ایگزامپل میں آپ آپس میں باتیں کر رہے ہیں, بچہ بیٹھا ہوا ہے, میں آپ ڈسکشن کر رہے ہیں اکانومی آف پاکستان یا پاکستان کی حالت پہ یا کسی ایک خاص موضوع پہ میں آپ بات کر رہے ہیں, تو بچہ ادھر سائڈ پہ بیٹھا ہوتا ہے, ہمیں غور سے سننا ہوتا ہے. وہ بظاہراً لکھ رہا ہوتا ہے لیکن غور سے اندرونی سے ہمیں سننا ہوتا ہے, اور اس سننے سے وہ بچہ سیکھ رہا ہوتا ہے. میرے ٹیچرز ایسی تربیت کرتے ہیں. میرے جو ٹیچرز ہیں وہ آپس میں کسی ٹاپک کے اوپر باتیں کرتے ہیں, اور میں سائڈ پہ بیٹھ کے ان کو سن رہا ہوتا ہوں, ان کو جج کر رہا ہوتا ہوں, اور پھر میں بھی وہی چیزیں سیکھ لیتا ہوں, اور پھر اپنے انداز کے اس کے اوپر دوبارہ ریسرچ کرتا ہوں, اور پھر اپنے انداز سے اس کو پریپیئر کر کے میں لیکچر ڈیلیور کرتا ہوں. آج میں یہاں پر آیا ہوں, لیکچر ڈیلیور کر رہا ہوں, بچوں کی تربیت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. تو ماحول ایسا ہے کہ جس میں گوگل سے سیکھ رہا ہوں, یوٹیوب سے سیکھ رہا ہوں, ٹیکنالوجی سے سیکھ رہا ہوں, اپنے ٹیچر سے سیکھ رہا ہوں, کتابوں سے سیکھ رہا ہوں, لائبریری ہے, ہمارے جو ہے پروگرام ہے سپر کڈ پروگرام, اور بچے میرے ساتھ, ان کے ساتھ میں بیٹھا ہوتا ہوں, ان سے میں سیکھ رہا ہوتا ہوں. تو ہر ایک جگہ سے لرننگ کر کے میں علم حاصل کر کے پھر میں پریپیئر کر کے اس کا مجموعہ بنا کے میں یہاں پر کر ڈیلیور کرتا ہوں. دس از مائی پریپریشن. تو بچوں کو ایک ایسا ماحول دے کہ جس کے اندر وہ چاچا یا ماما کے بیٹے جو گلا کرتے ہیں, فار ایگزامپل بچہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, چاچا آتا ہے, کزنز آتے ہیں, کہتے ہیں ڈاکٹر کیوں بن رہے ہو, دماغ خراب ہے, پاگل ہو, ٹائم ضائع کر رہے ہو اپنی زندگی کا, پائلٹ بنو, انجینئر بنو, اس میں زیادہ سکوپ ہے. وہ سکوپ وہ بار بار وہ لفظ بچہ سن کے اس کے اندر وہ چیز اتنی اہمیت وہ پیدا کر لیتا ہے کہ وہ بھی کہتا ہے میں نے یہی چیز بنی ہے.
फिर वो ना इधर का रहता है ना उधर का रहता है, ना डॉक्टर बन पाता है ना इंजीनियर बन पाता है, बल्कि दरमियान में से ख़त्म हो जाता है और सोसाइटी की जो नेगेटिव साइड है उसमें मिलकर अपनी ज़िंदगी में कुछ क्रिएटिव या कुछ नया नहीं कर पाता, which we call something new, something creative. So for doing something creative, we have to create an environment for ourselves, for our children, in which they can learn about जिसमें वो पढ़ सकते हैं जो हमारी तारीख के जो बड़े बड़े किरदार थे, कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके हवाले से, जिसमें वो बच्चे मैनर्स सीखे, एथिक्स सीखे, हमारी वैल्यूज़ को सीखे, जिसमें वो बच्चा दूसरों की मदद करना सीखे, जो इल्म वो हासिल करता है वो दूसरों तक पहुंचाना सीखे, कि जिसमें बच्चा सीखे कि आपकी ज़िंदगी में रिस्पॉन्सिबिलिटी का कितना बड़ा किरदार है, डिसिप्लिन का और मकसद का कितना बड़ा किरदार है, आपने ज़िंदगी में कामयाब कैसे होना है, ज़िंदगी में किन रूल्स को आप लोगों ने फॉलो करना है, किन रूल्स को आपने इम्प्लीमेंट करना है, वही माहौल, वही चीज़ें, यही चीज़ें आप बचपन से बच्चों को सिखाते रहेंगे तो वो बड़े होकर इसी चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करेंगे। ज़्यादातर माँ बाप कहते हैं कि हम तो बच्चों को अच्छी चीज़ें सिखाते हैं लेकिन हमारे बच्चे शरारती हैं, नॉटी हैं, शैतानी करते हैं। वो शैतानी इसीलिए करते हैं क्योंकि उनको एक चीज़ की समझ नहीं होती, जिद करते हैं क्योंकि उनको वो चीज़ चाहिए होती है। तो अगर आप चाहते हो आपका बच्चा शरारत ना करे, वो आपकी बात माने, तो कोशिश करो, फॉर एग्जाम्पल वो एक गलती करता है, उसे डांटे ना, उसे पीटे ना, बल्कि उसको बार बार समझाते जाए। एक गलती उसने की, झूठ बोला, उसको बोलो झूठ ना बोलो, झूठ बोलना गुनाह है। दोबारा की, दोबारा उसको बोलो झूठ ना बोलो, झूठ बोलना गुनाह है। बार बार आप उसे बोलोगे झूठ ना बोलो, झूठ बोलना गुनाह है, तो एक वक्त ऐसे आएगा कि वो बच्चा रियलाइज करेगा कि यस माय पेरेंट्स आर राइट, झूठ बोलना गुनाह है, झूठ बोलना गलत है। और वो ये सोचेगा कि क्यों, उस क्यों को, जब वो ये क्यों का सवाल उसके दिमाग में आएगा तो वो फाइंड करने की कोशिश करेगा। एंड व्हेन ही गोज़ फॉर रिसर्चिंग, फिर उसको नई चीज़ें वो सीखने को मिलती हैं और उसको एक रीज़न मिल जाता है कि झूठ क्यों नहीं बोलना चाहिए, और वो फिर उसे नहीं करने लगता, नहीं बोलने लगता। तो अगर आप चाहते हो कि वो आपका जो बच्चा है वो नमाज़ पढ़ना शुरू करे, वो इल्म की तरफ इंस्पायर हो, एजुकेशन की तरफ इंस्पायर हो, तालीम की तरफ, विजडम की तरफ, इंटेलिजेंस की तरफ, टेक्नोलॉजी की तरफ, उसके पॉजिटिव साइड की तरफ इंस्पायर हो, तो बार बार एक चीज़ अपने बच्चों को समझाते रहिए, उसके दिमाग में ये बात बिठाते रहिए, तो वो बच्चा एक वक्त आएगा कि वो रियलाइज़ करेगा कि मेरे जो माँ बाप है वो बार बार एक चीज़ पर एम्फसाइज कर रहे हैं। क्यों एम्फसाइज कर रहे हैं? उस क्यों की वजह से वो बच्चा बुरी आदत को ख़त्म करके अच्छी आदत को बिल्ड करना शुरू कर देगा। एक बच्चा है, कोशिश करें कि सबसे पहले आप अपने आप को बदलना शुरू करें। और देयर इज़ अ फेमस कोटेशन दैट if you want to change the whole world, first change yourself, and if you want to change yourself, first change your perception. पूरी दुनिया को तब्दील करना है तो अपने आप को तब्दील करो, अपने आप को तब्दील करना है तो अपनी सोच को तब्दील करो। नाउ स्टार्ट फ्रॉम नाउ, अपनी सोच को तब्दील करना शुरू करो, अपने आप को तब्दील करना शुरू करो। हमारे वालिदैन ज़्यादातर ऐसे होते हैं, खुद नमाज नहीं पढ़ते, खुद झूठ बोलते हैं, लेकिन बच्चों को आके कहते हैं नमाज पढ़ो, झूठ ना बोलो। तो बच्चा क्या कर रहा होता है? वो बच्चा यही सोचता है कि ठीक है मेरे वालिद साहब मुझे अच्छी सजेशन दे रहे हैं, लेकिन वो ये भी सोच रहे हैं कि यार वो खुद तो झूठ बोल रहे हैं, वो खुद तो नमाज नहीं पढ़ रहे, तो मैं क्यों पढ़ूँ? उस चीज़ की वजह से वो बच्चा भी नहीं पढ़ने लग जाता। तो सबसे पहले अपने आप को बदलने की कोशिश करें, अपने एक्शंस को बच्चों के सामने ऐसा रखें कि जिससे वो बच्चे आपसे कुछ सीखे। मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, मैं लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, मैं इल्म हासिल कर रहा हूँ, मैं टेक्नोलॉजी से, गूगल से, यूट्यूब से ब्राउजिंग करके मैं इल्म हासिल कर रहा हूँ, मैं किताबें पढ़ रहा हूँ, तो मेरे साथ कोई और बच्चा है तो वो भी मुझे देख रहा है, वो भी देख रहा है और इंस्पायर हो रहा है कि हमाद भाई क्या कर रहे हैं। फिर उस क्या में उनको पता चल जाता है कि पढ़ रहे हैं। फिर यह सवाल आता है कि पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि पढ़ना जरूरी है। तो वो पढ़ना जरूरी बच्चों को सिखाता है दैट यू हैव टू गेन नॉलेज एंड यू हैव टू गेन एजुकेशन, यू हैव टू वर्क ऑन एजुकेशन। और आपने उसी तालीम को फिर एज अ मोटिवेशनल स्पीकर या अपने क्लासरूम में प्रेजेंटेशन स्किल्स के जरिए से, अपनी वे ऑफ एक्सप्लेनेशन के जरिए से उसको आप दूसरों तक भी डिलीवर कर सकते हो। तो ये चीज़ें जब आप अपने आप को बदलना शुरू करोगे तो आपके बच्चे भी आपको देखकर अपने आप को बदलना शुरू करेंगे। गरीब आया घर के दरवाजे पे, आप उसे देखते हो, एक बच्चा भी आता है और फॉर एग्जांपल उसकी अम्मी उसके साथ है, तो उसकी अम्मी क्या करती है? वो उस गरीब की मदद नहीं करती बल्कि उसको ठुकरा देती है, दरवाज़ा बंद कर देती है। तो बच्चा क्या करता है? कल को कोई और गरीब घर पे आता है तो वो बच्चा भी जाके दरवाज़ा खोलता है, कोई ना गरीब है, दरवाज़ा बंद करके वो भी चला जाता है। लेकिन जब वही बच्चा ये देखेगा कि मेरी अम्मी या मेरे अब्बू जो हैं
وہ غریب کی مدد کر رہے ہیں, وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں, وہ جو ہے لوگوں کے ساتھ اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ زکوٰۃ دے رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ کے ساتھ انہوں نے اپنا ایک رابطہ بنایا ہوا ہے, تو وہ بچہ بھی انسپائر ہوتا ہے. دیکھیں ہر ایک بچہ جو ہے وہ 85% کاپی ہوتا ہے اپنے ماں باپ کی. and the remaining 15 وہ اپنے ہی ماحول سے سیکھتا ہے. تو ماں باپ جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ایکشنز کو ایسا بلڈ کریں کہ وہ بچہ ان کو کاپی کرنے کی کوشش کرے, وہ بھی ان کی طرح ایک انسپائریشن بن سکے اور ان کی طرح ایک رول ماڈل بن سکے, تاکہ آگے جا کر وہ اپنی سوسائٹی کے لوگوں کو لیڈ کر سکے. ماحول ان کے لیے ایسا بنائے کہ جس میں اندر وہ بچہ سیکھے, ڈفرینٹ چیزوں کو سیکھے, لوگوں کے بارے میں علم حاصل کرے. یس آف کورس بچوں کو یہ بھی سکھانا ضروری ہے کہ آپ کے ارد گرد کے جو سوسائٹی ہے, جو لوگ ہیں جو کہ آپ کے ارد گرد رہ رہے ہیں, ان کی مائنڈ سیٹ, ان کی ذہنیت, ان کی سوچ کیسی ہے, اس کے حوالے سے بھی بچوں کو آگاہ کرنا بہت ضروری ہے. آپ لوگوں کو چاہیے, جتنے بھی والدین ہیں میں ان کو یہ ایڈوائس دینا چاہوں گا کہ ایک اچھا ماحول بنائیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے آپ کے اوپر کام کریں, اپنے ایکشنز کے اوپر کام کریں. بچوں کو پازیٹیوٹی اور نیگیٹیوٹی دونوں سکھائیں, اور ان کو یہ بتائیں کہ ان دونوں میں فرق کیا ہے, تاکہ وہ بچے پازیٹیو سائڈ کو چوز کرے, پازیٹیوٹی کی طرف بڑھے. آج کل ہمارے نوجوان, ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے, گوگل ہے, یوٹیوب ہے, ہمارے پاس جو ہے بڑے بڑے سافٹ ویئرز ہیں, ہمارے پاس اپرچونیٹیز ہیں بلاگنگ کے ذریعے سے, ولاگنگ کے ذریعے سے, فری لانسنگ کے ذریعے سے پیسے کمانے کا ڈفرینٹ اپرچونیٹیز ہیں ہمارے پاس. لیکن کیا فرق اتنا ہے کہ ہمارے نوجوان اس چیز کو چھوڑ کے, اس چیز کو پیچھے کر کے وہ نیگیٹو چیزوں کی طرف بڑھ رہے ہیں, گانے, فلمیں, سانگز, ان چیزوں کی طرف, کارٹونز کی طرف. تو ان کا دماغ اور بھی جو ہے وہ نیگیٹو بنتا جا رہا ہے, پھر نیگیٹو خیالات ان کے دماغ میں آتے ہیں, اور وہ اپنی زندگی میں ایک خاص مقصد کو, یا میں کہہ سکتا ہوں جو ان کا مقصد ہوتا ہے, صلاحیت ہوتی ہے, اس کو ڈھونڈ نہیں پاتے اور اس کے اوپر کام نہیں کر پاتے, اور اس پوٹینشیل کو پھر استعمال نہیں کر پاتے فار دا ویل بینگ آف دیئر سوسائٹی. تو اپنے آپ کے اوپر کام کریں, اپنے بچوں کو ایسا ماحول دیں کہ جس میں آپ ان کی صلاحیتوں کو ڈھونڈ پائیں, کہ جس میں آپ ان کی کردار کو بلڈ کر پائیں. دیکھیے انسان کا کردار, اس کی پرسنالٹی ایک ماحول سے بنتی ہے, اور پھر انسان کا جو خیال ہے, جو اس کا مقصد ہے, وہ اسی کردار سے بنتا ہے. تو آپ کے بچے کی ہر ایک چیز جو ہے ماحول سے کنیکٹ آخر میں آ کے ہوتی ہے. تو ایک ایسا ماحول دے اپنے بچوں کو جس میں وہ انسپائر ہو, وہ کچھ نیا کرنے کی کوشش کرے, کچھ کریٹو کرنے کی کوشش کرے. ایسا ماحول ہو کہ جس میں وہ ایجوکیشن لو بن سکے, وہ علم کی رسپیکٹ کرنا سیکھے. علم کی رسپیکٹ سے مراد علم حاصل خود بھی کرے اور دوسروں لوگوں تک بھی پہنچائے. وہ دوسروں لوگوں کے ساتھ لڑائی نہ کرے, وہ گلی محلے ان چیزوں سے ان کو دور رکھے, اور کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو پریکٹیکل ایکسپیرینسز ان کو سکھائیں. ایک ایسا ٹائم ٹیبل بچوں کے لیے بنائیں کہ وہ بچہ وقت کی قدر کرنا سیکھے. وقت کتنا ضروری ہے, وقت کی قدر کیا ہے, اینڈ ہاؤ کین آئی مینیج مائی ٹائم. وقت کی قدر کرنا کیوں ضروری ہے. جب آپ ان کے لیے ٹائم ٹیبل بناؤ گے تو وہ بچے ان چیزوں کو سیکھنا شروع کریں گے, ان پر عمل کرنا شروع کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. پاکستان زندہ باد. ایوریبڈی یار ایک ذرا زور سے تالیاں بجائیں, ہمارا فیوچر ہے گائز. ایوریبڈی حماد یہ لینے سر, تھینک یو. ہمیں حماد بھائی جیسے ہزاروں لوگ اور چاہیے جو اس مائنڈ سیٹ سے کام کر سکیں. تو جتنی بھی تالیاں ہیں نا وہ کم ہے, تو ایک باری اور سارے زور سے. ایوریبڈی تھینک یو سو مچ. تھینک یو حماد بھائی. چلو تھینک یو.